अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की विलादत मकाम संजर 537 हिजरी में हुई। आपके वालिद और वालिदा हाफिज कुरान थे। आप भी 14 साल की उम्र में हाफिज कुरान हो गए और फिर 552 हिजरी में वालिद और फिर वालिदा का इंतकाल हो गया। वालिद के इंतकाल के बाद उनकी विरासत में से आपके हिस्से में एक पंचक्की और एक बाग आपके हिस्से में आया, जिसकी आमदनी से आप गुजर फरमाते थे। अक्सर ऐसा होता था कि जब आप बाग में तशरीफ ले जाते तो बाग का हर काम आपको किया हुआ मिलता था। आप उन फुर्सत के औकात में बुलंद आवाज़ में कुरान पाक की तिलावत फरमाते, लेकिन आपको यह तजस्सुम जरूर पैदा हुआ कि वह आखिर कौन है जो मेरे काम मेरे आने से पहले निपटा जाता है। इसी तजस्सुम से एक रात आपको बाग में रहने पर मजबूर कर दिया। आपने रात के तीसरे पहर देखा कि बाग की सफाई हो रही है, मगर सफाई करने वाला नजर नहीं आ रहा है। फल शाखों से टूट रहे हैं और जगह जगह जमा हो रहे हैं, मगर ये खिदमत अंजाम देने वाले भी निगाह से ओझल है। आपने बुलंद आवाज में कहा, दोस्तों को दोस्त से पर्दा न करना चाहिए, सामने आकर मुझे शुक्रिया का तो मौका देना ही चाहिए। अभी इस जुमले की गूंज भी खत्म न हुई थी कि 6 आदमी आपको अपनी तरफ आते हुए नजर आए। उन्होंने आकर सलाम किया और कहा, हम जिन हैं और अल्हम्दुलिल्लाह साहिब ईमान हैं। आपकी तिलावत हमें बहुत अच्छी मालूम होती है और इससे हमारी तिलावत की सेहत भी होती जाती है। इस रिश्ते से आप हमारे उस्ताद हुए। अब आप ही बताइए कि अगर हम अपने उस्ताद की थोड़ी बहुत खिदमत कर लेते हैं तो यह एहसान तो ना हुआ जिसका शुक्रिया आप पर वाजिब हो। आपने फरमाया, शुक्रिया बहरहाल अहले ईमान की निशानी है। अल्लाह इस खिदमत को तुम्हें बेहतर अजर अता फरमाए। उस दिन के बाद हिजाब का ताल्लुक खत्म हो गया। एक दिन सरकार ख्वाजा गरीब नवाज अपने बाग में मौजूद थे। एक बुजुर्ग तशरीफ लाए। आपने उनका इस्तकबाल किया और निहायत इज्जत और एहतराम के साथ एक सायेदार दरख्त के नीचे उन्हें बिठाकर उनकी तवज्जो के लिए अंगूर के कुछ गुच्छे खिदमत में पेश किए। उस बुजुर्ग ने आपके इस हुस्न सुलूक और खुल के करीमाना से बहुत मुतासिर और खुश हुए। वह अंगूर का एक एक दाना मुंह में डालते जाते और कहते जाते, इसमें हसन के जुहद का जायका है, इसमें उम्मुल वरा के वरा की खुशबू है, इसमें मोइनुद्दीन के इखलास की मिठास है, इसमें चिश्त की सादाबी है। आप पूरी तवज्जो से एक एक बात सुन रहे थे। आपने बुजुर्ग से कहा, बिला सुबह आप मेरे मुताल्लिक बहुत कुछ जानते हैं, मगर आप अपने तारुफ से भी सरफराज फरमाए। उस बुजुर्ग ने जवाब दिया, मेरा नाम इब्राहिम कंदोजी है। मुझे लोग दीवाना कहते हैं और ठीक ही तो कहते हैं। मैं अपने मुर्शिद हाजी शरीफ का दीवाना हूँ और उनके इरशाद की रोशनी में ऐसा महसूस होता है कि आज ही का दिन वही मुबारक दिन है कि मेरे जज्ब की आग पर सुलूक का अब्र करम खुलकर बरसेगा। मेरे मुर्शिद ने मेरे नस नस में आग भड़काकर एक चीज मुझे अता की थी और फरमाया था, इसे खा लेना, सुकून मिल जाएगा, मगर इस चीज का खाने की शर्त यह है कि हमारे मोइनुद्दीन हसन को तलाश करते रहना। वह मिल जाए तो आधा खुद खा लेना और आधा उसका हिस्सा है। यह कहकर अपनी पोटली से खुशबूदार खली का एक टुकड़ा निकालकर आधा खुद खाया और आधा सरकार ख्वाजा गरीब नवाज को खिला दिया। सरकार ख्वाजा ने अपना हिस्सा खाकर पूछा, आपकी गुफ्तगू में कुछ बातें तसरीह तलब है। यह हाजी शरीफ कौन बुजुर्ग है और चिश्त से आपका क्या मुराद है और चिश्त से आपकी क्या मुराद है? इब्राहिम कंदोजी ने कहा, तुम सब कुछ जानने के लिए ही पैदा हुए हो और सब कुछ जान लोगे। इतना कहकर वह नजर से ओझल हो गए। हजरत इब्राहिम कंदोजी की इस मुलाकात का सरकार ख्वाजा गरीब नवाज की तबीयत पर अजीब व गरीब असर हुआ। आपका दिल दुनियाए फानी से बेजार हो गया और हर रगों पे मैं इश्क मोहब्बत इलाही का दरिया मौज जन हो गया। बाग और पंचक्की को बेच दिया और उससे जो रकम हासिल हुई उसका बेशतर हिस्सा फकीरों मिस्कीनों में तकसीम फरमा दिया और वालिदैन करीमैन की आरज़ुओं की तकमील में तहसील इल्म और तलाश मंजिल के लिए घर से निकल पड़े। साथ में मुख्तसर सा सामान सफ़र के लिए लिया और दोस्त अहबाब आइज़ो अकारिब की मोहब्बत दुनिया रिश्तेदारी और ताल्लुकात को नज़रअंदाज करते हुए वतन अजीज़ खैराबाद कह दिया।
गोया राह हक का यह तालिब मंजिल मकसूद की तलाश में निकल खड़ा हुआ। ज्यादा ही हक का यह गरीबो तन्हा मुसाफिर, जिसे आज एक आलम ख्वाजा गरीब नवाज के नाम से निहायत अकीदत व एहतराम के साथ याद करता है और उन्हें सुल्तानुल हिंद के नाम से जानता और मानता है, बेखौफ खतर दुश्वार गुजार रास्तों, लक्को दक शहराओं, बेआबो गया मैदानों को तय करता हुआ मंजिल मकसूद की तरफ रवां दवा था। राह में जहाँ कहीं शाम हो जाती, क़याम पजीर होकर इबादत इलाही में मसरूफ हो जाते और सुबह नमदार होते ही अपने मामूलात से फारिग होकर फिर सफर शुरू कर देते। उस दौर में बगदाद शरीफ, समरकंद, बुखारा और निसापुर उलूम इस्लामी के मराकिज तस्लीम किए जाते थे, जहाँ बड़े बड़े जयीद उलमाए दीन मौजूद थे और उनसे हजारों तस्नगाने उलूम शरा फैजाब हो रहे थे। आपने सबसे पहले निसापुर जाने का इरादा फरमाया, क्योंकि वहाँ के इल्मी हलकों में जो उलमाए शोहरा आफाक थे वह आपके वालिद माजिद ख्वाजा गयासुद्दीन हसन के करीबी अहबाब में थे। सफ़र करते हुए आप बासोर से आगे बढ़कर जब एक वीरान में पहुँचे तो देखा कि दो आदमी शर राह बैठे हैं। आपने सलाम करके खैरियत दरियाफ्त करते हुए धूप और वीरान में इस तरह बैठे रहने का सबब पूछा तो उनमें से एक ने मगमूम से लहजे में जवाब दिया, भूख और प्यास से निडाल होकर यहाँ बैठ गए हैं। यह सुनकर आपने तमाम खाना और पानी का छोटा सा मस्कीजा उनके सामने रख दिया और फरमाया, बिस्मिल्लाह, इसे अपना ही समझिए। दोनों बिना तकल्लुफ खाने लगे और जब तक सब खाना और पानी खत्म नहीं हो गया उनका हाथ न रुका। खाने के बाद उन दोनों ने कहा, कुछ रकम हो तो वह भी दे दो। आपने अपनी थैली से उनके सामने डालते हुए कहा, अगर इस रकम से आपकी जरूरत पूरी ना हो तो मेरी माजरत कबूल फरमाइए। मेरे पास अगर इसके अलावा और भी रकम होती तो मैं आपकी खिदमत में पेश कर देता। आपने इस वजाहत के बाद सलाम किया और चल दिए। अभी कुछ ही दूर गए होंगे कि वह दोनों दौड़ते हुए आपके पास पहुंचे और पूछा, आप कहाँ जा रहे हैं और मकसद सफ़र क्या है? आपने फरमाया, मैं हुसूल तालीम के लिए निसापुर जा रहा हूँ। आपकी यह बात सुनकर वह कहने लगे, निसापुर अभी बहुत दूर है, वहाँ तक पहुँचने में आपको तकरीबन 1 महीना लग जाएगा। आपने कहा, ये बात तो मुझे भी मालूम है। वह दोनों हैरत से चीख पड़े और कहा, आपने तो अपना तमाम ज़्यादा सफ़र हमें दे दिया, अब आपका क्या बनेगा? सरकार ख्वाजा गरीब ने फरमाया, अल्लाह बड़ा कारसाज है, जो इस वीराने में तुम्हें खिला पिला सकता है, तुम्हारी हर ज़रूरत पूरी कर सकता है, तो क्या वह मुझ पर रहम नहीं फरमाएगा? वह मेरा परवरदिगार नहीं है? आपका यह जवाब सुनकर वह रोने लगे और कहा, हमें माफ़ कर दें, हमने आपको धोखा दिया है, हम जरूरतमंद और मोहताज नहीं, राहजन हैं। आपने हमारी आंखें खोल दी हैं और हमें अल्लाह की रुबूबियत पर भरोसा करना सिखा दिया है। हम खाना तो वापस नहीं कर सकते हैं, लेकिन आप अपनी रकम वापस ले लें। आपने फरमाया, कोई चीज किसी को देकर वापस लेना अखलाक नबी के मुनाफी है। वह इसरार करते रहे, मगर आप इन्हें हैरानों पर शीमा छोड़कर अपनी राह चल पड़े। भूख और प्यास के आलम में सफर करते हुए सरकार ख्वाजा गरीब नवाज दिल आराम कस्बे में पहुँचे। वहाँ एक आबिदा व जाहिदा खातून आपको अपने घर ले गई। यह कुदरत खुदाबंदी ही तो थी कि सरे राह मोहतरमा ने सरकार ख्वाजा गरीब नवाज को रोककर फरमाया, बेटे तुम मुसाफिर हो, तुम दूर से आई हो और दूर जा रहे हो, क्या एक दिन की मेजबानी की इज्जत से मुझे सरफराज करोगे? आपने उनकी खुलूस कदर करते हुए और मनसाए इलाही समझते हुए एक रात क़याम करने को मंजूर फरमा लिया। जब आप वहाँ से रवाना हुए तो बिल्कुल ताज़ा दम थे। अभी अपनी मंजिल से चंद फरसक करीब ही हुए होंगे कि आपको एक काफिला पड़ाव डाले हुए मिला जो हिरात जा रहा था। काफिले वालों ने सरकार ख्वाजा गरीब नवाज का गर्मजोशी से इस्तकबाल किया और आपको अमीर काफिला सुलेमान के पास ले गए। वह बड़ा खुदा तरस और इल्म दोस्त इंसान था। वह आपसे तफसीली गुफ्तगू करके बहुत खुश हुआ और अपने हुस्न अखलाक से मजबूर करके आपको अपने साथ सफर करने पर आमादा कर लिया। हिरात तक का सफर अल्लाह ताला ने इस तरह आसान कर दिया। हिरात से एक काफिला निसापुर की तरफ जा रहा था, जिसमें अमीर काफिला सुलेमान के कई जानने वाले शरीक थे। सुलेमान सरकार ख्वाजा को उनसे तारुफ करा के रुखसत हो गया। आप नए काफिले के साथ ईरान पहुंच गए। उस जमाने में वहां के शहर मारो, तूस और निसापुर वीरान पड़े हुए थे।
तुर्किस्तान में नव मुस्लिम गज जो सुल्तान संजर के जेरे साया मावरा उन नहार से आकर बलख में आकर बस गए थे और सुल्तान संजर से टकरा गए। एक खुरेज लड़ाई में सुल्तान संजर को शिकस्त हुई और बड़े बड़े सरदार कत्ल किए गए और खुद सुल्तान उनकी कैदी बन गया। गजों ने सुल्तान संजर को कैदी बनाकर सारे इख्तियारात अपने हाथों में ले लिए। हर तरफ लूटमार, कत्लगारी और आबरू रेजी पूरे जोर पर थी। इस कत्लगारी में उल्मा, फुकहा, मुहद्दिसीन और मसाइक भी नहीं बच सके। जब सरकार ख्वाजा गरीब नवाज ने नीसापुर की एक मस्जिद में क़याम फरमाया, आपको मस्जिद में पहुंचकर बड़ा दुख हुआ। ऐसा महसूस हो रहा था कि वहां मुद्दतों से किसी नमाजी ने कदम भी नहीं रखा है। आपने मस्जिद की सफाई की और वुजू के लिए कुएं से पानी निकाला। असर का वक्त हुआ तो वह मस्जिद न जाने कितने अरसे से आजान की आवाज को तरस रही थी। गूंज उठी, कुछ बूढ़े सहमे मस्जिद में आए और आपकी इक्तिदा में नमाज पढ़ी। वह जाने लगे तो उन्होंने सरकार ख्वाजा से कहा, आप भी हमारे साथ चलिए। गज किसी नौजवान को तो छोड़ते ही नहीं। आपने कहा, जिंदगी और मौत सिर्फ अल्लाह के हाथ में है, आप परेशान ना हो। आपने मगरिब की आजान दी तो सिर्फ 2 बूढ़े नमाज में शरीक हुए। ईसा में एक भी फर्द नमाज के लिए ना आया। आपने तकबीर पढ़कर नियत बांध ली। आप दूसरी रकात में जब सूरह हस्र का आखिरी रुकू तिलावत कर रहे थे तो कातिल गजों की एक टोली मस्जिद में घुस आई। गजों ने तिलावत सुनी तो उनके बदन पर रासा तारी हो गया। कुरान पहले भी सुना था, मगर आमिले कुरान की जबान में क्या असर होता है, इन्हें इसका तजुर्बा नहीं था। गज इत्मीनान से बैठकर आपको नमाज पढ़ते हुए देखते रहे। नमाज से फारिग होकर आपने गजों को मुखातिब किया और कहा, दोस्तों, यह मस्जिद है। अल्लाह का फजल जब तुम्हें यहाँ ले ही आया है तो वुजू कर लो और अल्लाह के हुजूर खड़े हो जाओ। दुनिया की हवस इंसान को हलाक कर देती है। अगर सुकून और इत्मीनान चाहते हो तो वह सिर्फ अल्लाह की याद में मिलेगा। आपका इरशाद उन पर मुअस्सिर हो गया और वुजू करके गज नमाज पढ़ने पर मजबूर हो गए। नमाज के बाद सरकार ख्वाजा गरीब ने नसीहत फरमाई, दोस्तों, बेगुनाह शहरियों से तुम्हारी क्या लड़ाई है? तुम उन्हें क्यों कत्ल कर रहे हो? तुम्हारी लड़ाई सुल्तान संजर से है। उसे तो बादशाह बनाकर रख छोड़ा है और आवाम को सता रहे हो। गजों की टोली का सरबराह बोला, हम जिन्हें कत्ल कर रहे हैं वह सब सुल्तान संजर से मोहब्बत करते हैं और यही उनका जुर्म है। अगर सुल्तान से मोहब्बत करने वाले जिंदा रहेंगे तो हमारे इक़्तिदार की उम्र तावील नहीं हो सकती। आपने खुरेजी का यह इस्तिदलाल सुनकर फरमाया, तुम्हारी सोच गलत रास्ते पर चल पड़ी है। तुम्हें पहले यह सोचना चाहिए कि अहले खुरासान सुल्तान से क्यों मोहब्बत करते हैं। इसका जवाब इसके सिवा कुछ नहीं हो सकता कि सुल्तान उनका हमदर्द है। उसके निज़ाम हुकूमत की बुनियाद अदल पर थी। उसके दौरे हुकूमत में उनकी जान, माल, इज्जत, आबरू महफूज थी। तुम लोग जितनी खुरेजी करोगे उसी कदर तुम्हारे खिलाफ दिलों में नफरत के शोले भड़केंगे। अगर बिलफर्ज तुम खुरासान की पूरी आबादी को कत्ल करने में कामयाब भी हो गए तो फिर हुकूमत किस पर करोगे? शहरों की वीरानियां तुम्हारा मजाक उड़ाएंगी। तुम खुद हाकिम होकर खुद ही महकूम हो जाओगे। गजों में से एक बोला, आपकी बात हमारे दिल को लगती है, मगर हम यह बात गजों को पूरी सर्कस फौज को नहीं समझा सकते। हमें आपसे मिलकर नई रोशनी मिली। हम आपकी नसीहत हमेशा याद रखेंगे और हम आपको यकीन दिलाते हैं कि हमारे हाथों अब किसी शहरी का कत्ल नहीं होगा। उसके बाद सब ने सरकार ख्वाजा की दस्तबोसी की और रुखसत हो गए। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज कुद्दस रूह 553 हिजरी में एक तवील सफर के बाद नीसापुर से समरकंद पहुँचे, जहाँ इल्म मसनद तदरीस पर मुतमक्किन था। बड़े बड़े उलमा, फजला, फुकहा और मुहद्दिसीन ने तस्निगानी इल्म के लिए फयूज़ का दरिया जारी कर रखे थे। सरकार ख्वाजा गरीब नवाज मौलाना हसमुद्दीन मदनी के हल्क़ाए दर्स में शामिल हो गए। मौलाना मदनी इमाम आज़म अबू हनीफा रहमतुल्लाहि ताला अलैह के फ़िक़ही मसलक के ज़बरदस्त मुबल्लिगीन में शुमार किए जाते थे।
سرکار خواجہ کے علمی ظہر استاذ پر جلد ہی آشکارا ہو گئے۔ استاذ نے نہ صرف یہ کہ خود خصوصی توجہ دی بلکہ دوسرے اساتذہ کو بھی اس جوہر قابلے کی طرف خصوصی سے توجہ دینے کے لیے کہا۔ رمضان المبارک کا کیف آفری مہینہ آیا تو نماز تراویح کی سرکار خواجہ غریب نے امامت فرمائی۔ دلکش قرأت نے آپ کو سمرقند کے علمی حلقے میں متعارف کر دیا۔ ہزاروں آدمی شماعت قرآن کے لیے آتے رہے۔ استاذ محترم اتنے خوش ہوئے کہ مدرسے کی مسجد میں نماز فجر کی مستقل امامت سرکار خواجہ غریب نواز کے سپرد کر دی۔ 4 نمازیں خود پڑھاتے اور نماز فجر شاگرد کی ابتدا میں ادا فرماتے۔ ایک روز طلبہ نے رات کے وقت سرکار خواجہ غریب نواز کی حجرے میں کی دراجوں سے تیز روشنی نکلتے ہوئے دیکھی تو حیران ہوئے۔ مولانا مدنی نے اس کا تذکرہ کیا۔ انہوں نے کہا، خاموش رہو، آئندہ اگر ایسی روشنی دیکھنا تو مجھے اطلاع کرنا۔ طلبہ ٹوہ میں لگے رہے۔ انہیں شب جمعہ کو پھر وہی تیز روشنی سرکار خواجہ غریب نواز کی حجرے میں نظر آئی۔ استاذ محترم کو اطلاع دی گئی۔ وہ تشریف لائے اور روشنی کو دیکھ کر فرمایا، یہ نور قرآن ہے، جاؤ اپنے اپنے حجرے میں آرام کرو اور معین الدین حسن سے اس سلسلے میں کسی قسم کے سوال و اعتراض نہ کرنا۔ مدرسہ حسامیہ سمرقند میں آپ کم و بیش 5 سال تک زیر تعلیم رہے اور 20 سال کی عمر میں نحو شریف، فقہ، اصول فقہ، تفسیر، حدیث، تاریخ اور دوسرے علوم عقلیہ میں بھی کمالات حاصل کر لیے۔ رخصت ہونے لگے تو استاد گرامی مولانا حسم الدین مدنی نے پیشکش کی کہ مدرسہ حسامیہ میں ہی مدرس ہو جائیں، مگر آپ نے نہایت ادب و احترام سے عرض کیا، میری منزل ابھی بہت دور ہے، میں یہاں اب قیام نہ کر سکوں گا۔ استاد محترم نے فرمایا، یہاں نہیں رک سکتے تو میری ایک خواہش پوری کر دو، تم یہاں سے بخارا چلے جاؤ، وہاں میرے ایک بزرگ علامہ عبداللہ خوارزمی قیام پذیر ہیں، درس و تدریس ان کا محبوب مشغلہ ہے، تفسیر ایک مرتبہ ان سے اور سمجھ لو، میں چاہتا ہوں کہ تم آفتاب کی طرح علم کے افق پر جگمگاتے رہو اور فقہ حنفیہ کی ترویج و تبلیغ تمہارے ہاتھوں اس طرح ہو کہ یہ مسلک آفاق گیر ہو جائے۔ استاد محترم کی یہ بات آپ نے مان لی اور حضرت عبداللہ خوارزمی کے ان کا ایک خط لے کر سمرقند کے لیے روانہ ہوئے۔ سرکار خواجہ طویل سفر کے بعد بخارا پہنچ کر حضرت علامہ عبداللہ خوارزمی قدس سرور کے در دولت پر حاضر ہوئے تو انہیں دروازے پر اپنا منتظر پایا۔ آپ نے سلام عرض کیا تو انہوں نے جواب کے ساتھ دعائیں دیتے ہوئے فرمایا، ہم یہاں تمہارے ہی منتظر تھے، لاؤ مولانا حسم الدین کا مکتوب ہمیں دے دو، غسل اور ناشتے سے فارغ ہو کر ہم سے ملنا۔ سرکار خواجہ کو حضرت خوارزمی کا خادم اپنے ساتھ لے گیا۔ ایک حجرے میں آپ کو قیام طعام کا بندوبست کیا۔ عصر کی نماز علامہ خوارزمی کے ساتھ مسجد میں ادا کی۔ انہی کے ساتھ ان کی نشست گاہ میں پہنچے۔ علامہ خوارزمی نے فرمایا، مولانا حسم الدین نے تمہاری بہت تعریف کی ہے اور میں بھی تمہاری لوح پیشانی پر سعادت کبریٰ کے آثار دیکھ رہا ہوں۔ میں اگرچہ بہت عدیم الفرصت ہوں مگر میں نے فیصلہ کر لیا ہے کہ تمہیں نماز تہجد کے بعد علم تفسیر کے وہ اسرار و رموز بتاؤں گا جن کی تم بذا طور پر مستحق ہو۔ ہر رات وقت مقررہ پر آپ کی تعلیم ہونے لگی اور یہ سلسلہ 2 سال تک جاری رہا۔ قرآن کے عشق نے اپنی منزل پا لی۔ علامہ خوارزمی نے رخصت کرتے ہوئے پیشانی چوم کر اپنی دعاؤں کے سائے میں آپ کو فی امان اللہ کہا۔ سمرقند و بخارا میں تحصیل علومیہ دینیہ سے فراغت کرنے کے بعد سرکار خواجہ غریب نواز نے وہاں سے بغداد شریف جانے کے لیے روانہ ہوئے اور وہاں پہنچ کر شہنشاہ بغداد حضرت سیدنا شیخ محی الدین عبد القادر جیلانی سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوئے۔ سرکار خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حضور غوث اعظم سے ملاقات کے بارے میں اکثر مورخین اس بات پر متفق ہیں، سرکار غریب نواز کی حضور غوث اعظم سے پہلی ملاقات بغداد شریف میں 557 ہجری میں ہوئی۔ جب خواجہ غریب نواز کی عمر 20 برس تھی، آپ کو دیکھ کر سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ارشاد فرمایا، یہ مرد مقتدی روزگار ہے، بہت سے لوگ اس کی ہدایت و رہنمائی کے ذریعے منزل مقصود کو پہنچیں گے۔
ایک روایت کے مطابق آپ سیدنا غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں 5 مہینے رہے۔ اس عرصے میں 57 روز تک سیدنا خواجہ غریب نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ہی حجرے میں مقیم رہے۔ اس سے بخوبی اندازہ کیا جا سکتا ہے کہ آپ نے سیدنا غوث اعظم سے کس قدر فیض اٹھایا ہوگا۔ سرکار غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملاقات کے بعد سرکار خواجہ غریب نواز بغداد شریف سے حج زیارت حرمین شریفین کے ارادے سے عظیم سرزمین حجاز ہو گئے۔ سفر کرتے ہوئے عشق آباد میں چند روز قیام فرما کر مشہد مقدس پہنچے۔ حضرت امام رضا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مزار مقدس پر فاتح خوانی کی، پھر اصفہان اور بصرہ سے گزرتے ہوئے مدینہ منورہ میں حاضر ہوئے۔ 3 ماہ وہاں قیام کیا۔ ذی الحجہ میں مقام مکرمہ میں حج کی سعادت حاصل کر کے جب دوبارہ مدینہ شریف آئے تو مسجد نبوی میں مولانا حسن الدین مدنی سے ملاقات ہو گئی۔ مانکا ہوا تو خوشی سے استاذ اور شاگرد کے آنسو چھلک آئے۔ مدینہ منورہ سے مولانا مدنی کے ساتھ مکہ مکرمہ پہنچے۔ مولانا نے وہاں کے اکابر علماء، فقہاء اور مقدسین سے آپ کا شاندار الفاظ میں تعارف کرایا۔ مولانا حسن الدین مدنی جیسے زہید عالم دین سے آپ کی تعریف سن کر اہل علم نے اصرار کیا کہ ایک دن صحن حرم میں آپ کا خطاب فرمائیں۔ اس خواہش کی استاذ نے بھی ہاں کر دی۔ آپ نے دوسرے دن بعد نماز فجر حرم میں فضل ترین مجمع سے خطاب فرمایا۔ 2 گھنٹے تک تقریر جاری رہی۔ سننے والے ہماتن گوش اور محو حیرت تھے۔ آپ نے علوم و معارف کے دریا بہا دیے۔ تقریر کے بعد مولانا حسن الدین مدنی اور امام کعبہ الشیخ احمد عبداللہ تمیمی کی وساطت سے اہل مکہ نے سرکار خواجہ غریب نواز سے درخواست کی کہ درس قرآن حدیث کا سلسلہ جاری رہنا چاہیے۔ آپ کے رکنے کے لیے انوار حرم کی کشش اہل مکہ کا بے حد اصرار اور پذیرائی کی کیا کم تھی کہ استاذ محترم اور امام حرم کے اصرار نے بھی سرکار خواجہ غریب نواز کو رکنے پر مجبور کر دیا۔ استاذ محترم رخصت ہو گئے کہ مدرسے کی ذمہ داریاں انہیں پکار رہی تھیں۔ آپ نے درس قرآن حدیث کا سلسلہ شروع کر دیا جو کافی دنوں تک جاری رہا۔ ہزاروں علماء اور طلباء نے آپ سے استفادہ کیا۔ علامہ عبد الرحیم اندلسی بھی آپ کے درس میں شریک ہو کر مستفید ہونے والوں میں شامل تھے۔ انہوں نے اپنی تصنیف فیض الحرم میں سرکار خواجہ غریب نواز معین الدین حسن چشتی کا ذکر بڑے والہانہ انداز میں کیا ہے۔ آپ مکہ معظمہ اور مدینہ منورہ کی زیارت کر کے نیسا پور تشریف لے آئے کیونکہ خوشبو دوست اسی دیار سے آ رہی تھی۔ وہاں ایک دن ایک بزرگ سے حضرت خواجہ عثمان کی بزرگی اور ان کے روحانی تصرفات کا ذکر سن رہے تھے کہ آپ نے ان سے پوچھا، خواجہ عثمان کا پورا اسم گرامی کیا ہے؟ خواجہ عثمان ہارونی، بزرگ نے جواب دیا۔ آپ نے مزید سوال کیا، سلسلہ چشت سے بھی ان کا کوئی تعلق ہے؟ بزرگ بولے، بے شک وہی چشتی ہیں، ان کے شیخ مکرم حاجی شریف چشتی زندنی ہیں۔ سرکار خواجہ حاجی شریف کا نام سن کر بے قرار ہو گئے۔ آپ نے پوچھا، کہاں قیام ہے ان کا؟ جواب ملا، نیسا پور سے صرف 8 فرسخ کے فاصلے پر ایک قصبہ ہارون ہے، وہیں کے رہنے والے ہیں۔ آپ نے رخت سفر باندھا اور ہارون پہنچ گئے۔ وہاں سرکار خواجہ نے حضرت خواجہ عثمان ہارونی کی زیارت کی تو دیکھا کہ حضرت کی مجلس میں بڑے بڑے علماء اور مشائخ مؤدب بیٹھے ہوئے ہیں اور مستقان زمان کی بھیڑ لگی ہوئی ہے۔ آپ خاموشی سے جا کر ایک گوشے میں بیٹھ گئے۔ اس وقت خواجہ عثمان ہارونی دل نشیں انداز میں حاضرین کے اتباع سنت کی اہمیت سمجھا رہے تھے۔ بات مکمل ہوئی تو آپ نے کہا، میں باغ توحید کے گل نوبہار کی خوشبو محسوس کر رہا ہوں۔ یہ بات کہہ کر آپ اپنی جگہ سے اٹھے اور صفوں کو چیرتے ہوئے جا کر خواجہ غریب نواز کا ہاتھ پکڑ کے انہیں کھڑا کیا اور سینے سے لگاتے ہوئے فرمایا، مرحبا، خوش آمدید، میری آنکھوں کی ٹھنڈک، اللہ تمہیں بامراد کرے۔ پھر سرکار خواجہ کو اپنی نشست تک لائے اور مجمع سے کہا، یہ معین الدین حسن ہے، اسما بمسمہ۔ اس کے بعد اس بات وجود کے موضوع پر سرکار خواجہ کو تقریر کا حکم دے کر بیٹھ گئے۔ سرکار خواجہ نے تعمیل حکم میں ایک فصیح بلیغ تقریر فرمائی۔ لوگ دم بخود ہو گئے۔
اور یوں محسوس کر رہے تھے جیسے ایمان یقین کی بارش ہو رہی ہے۔ اذان مغرب تک یہ سلسلہ جاری رہا۔ نماز کے بعد حضرت خواجہ عثمان ہارونی آپ کو اپنے حجرے میں لے گئے اور سلسلہ چشتیہ میں داخل فرمایا۔ حضرت ابراہیم کندوزی سے ملاقات کے بعد جو آپ کا سلسلہ چشتیہ حاجی شریف زندنی اور شیخ کامل کی تلاش و جستجو تھی، اور جس کے لیے آپ کا دل جب سے بے چین بے قرار تھا، حضرت خواجہ عثمان ہارونی کے دستے حق پرست پر بیعت ہو جانے سے اس کو ایک صورت سے قرار آ گیا اور آپ کا تجسم ختم ہو گیا۔ دوستوں، اگر ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ السلام علیکم۔